बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आजकल एक अंग्रेज़ी में रेन ऑफ टेरर कहते हैं, खौफ फैलाया जा रहा है। एक खौफ की फ़िज़ा बनाई गई है कि जो भी कोई तहरीक इंसाफ से कुछ भी उसका कनेक्शन हो, रिश्तेदार हो, पॉलिटिक्स से कोई कनेक्शन ना हो, रिश्तेदार भी किसी तहरीक इंसाफ वाले का हो, कोई बिजनेस पार्टनर हो, यानी कोई भी किसी की कनेक्शन तहरीक इंसाफ के साथ हो, उसके ऊपर तशद्दुद, उनके ऊपर जुल्म, उनकी बिजनेसेस बंद, उनके घरों के ऊपर छापा। यानी ऐसी मैंने तो अपनी ज़िंदगी में इस तरह के कभी हालात नहीं देखे। हम सिर्फ पढ़ते होते थे, फिल्मों में देखते थे कि जो हिटलर का जर्मनी था, जिसको नाज़ी जर्मनी कहते हैं, उधर हम इस तरह की चीज़ें सुनते थे कि रात के छापे पड़ रहे हैं, रात को घुस गए हैं हथियार पकड़े हुए लोग निहत्थे शहरियों के पास और उनको घर तोड़ दिया, उनको पकड़ के ले गए। जिसको पकड़ने आया, अगर वो नहीं है तो जो मर्जी मिला उसको पकड़ के ले गए। ये हम तब सुनते थे कि एकदम गायब हो जाते थे लोग, पता ही नहीं चलता था किधर गए हैं। जिस तरह अब आज़म खान का पता चला, उसकी फैमिली का, कि आज़म खान जो मेरे प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, वो रात से पता गायब हुए, पता ही नहीं किधर गए हैं, तो उनको उठा के ले गए। जिस तरह इमरान रियाज से हुआ है, उसके घर वाले बैठे हैं, उसकी बीवी है, उसके बच्चे हैं, पता ही नहीं, अदालत कह रहा है प्रोड्यूस करो, पता ही नहीं किधर ले गए जी, हमें पता ही नहीं किधर चला गया। और ये कितनी और कहानी है। घरों में आते हैं, कहीं से उठा लेते हैं, ले जाते हैं, गायब कर देते हैं। और हमारी अदालतें, और मैं आज सलाम करता हूँ उन जजेस को जो इस सारी मुश्किलात और धमकियों के बावजूद, जजेस को धमकियाँ दी जाती हैं, उनको भी बताया जाता है कि आपकी टेपें हैं, आपका ये है, आपकी हमारे पास फाइलें बनी हुई हैं, उनको भी ब्लैकमेल किया जाता है। तो उसके बावजूद कई ऐसे जजेस खड़े हैं कि इसके बावजूद वो पूरा इंसाफ देने की और अपने शहरियों को प्रोटेक्शन देने की, उनकी हिफाजत करने की कोशिश करते हैं। और मैंने तो खुद देखा है जजेस को कि कई जजेस किस तरह खड़े हुए हैं, इन मुश्किल बर्बरियत के दौर के अंदर भी वो खड़े हुए हैं। लेकिन जो मुझे अफसोस है वो ये कि कभी भी हमारे मुल्क में चादर और चार दीवारी की इस तरह बेहुरमती नहीं हुई जो आज हो रही है। और मुझे ऐसे लगता है कि प्लान किया हुआ है कि आदमी सोचता है कि ठीक है, जो मर्जी करना करें, मुझे करें। लेकिन जब घर की औरतों पे पहुंचते हैं तो ये बड़ा मुश्किल होता है हमारे माशरे में कि कोई भी आदमी फिर उससे मुतासर ना हो। और मैं आज उनकी बात नहीं करूंगा जो चले गए हैं, मैं उनकी बात करूंगा जो इस मुश्किल बर्बरियत के दौर में और इस जुल्म के दौर में आज भी खड़े हुए हैं। मैं उनको ख़ास तौर पे आज सलाम करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे खबरें आती हैं कि लोग किस किस मुश्किल से गुजर रहे हैं, घरों से बाहर रह रहे हैं, उनकी बिजनेसेस बंद कर दी हैं, उनके कारोबारों के ऊपर उन्होंने बंद ही नहीं किया, उनको नुकसान पहुंचाया जा रहा है कारोबार को। उनके जो उनका रोज़ी कमाने के तरीके हैं, उनके ऊपर अटैक किया इन्होंने। उनको पूरी कोशिश किया इन्होंने कि किसी तरह वो जादू के लफ्ज़ कहते कि मैं तहरीक इंसाफ छोड़ रहा हूँ। तो हर किस्म का प्रेशर डाला हुआ है। तो मैं उनको आज सलाम करना चाहता हूँ जिनके घर तोड़े हैं इन्होंने, और उसके बावजूद वो भी आज खड़े हैं, और जिन्होंने अपने बीवी बच्चे छुपा दिए हैं कहीं, क्योंकि ये औरतों पे पहुंच जाते हैं। और मैं कभी नहीं सोचता था कि मेरे मुल्क में ये वो दौर आएगा कि औरतों को इस्तेमाल किया जा रहा है सिर्फ एक चीज़ कि किसी ना किसी तरह इमरान खान का साथ छोड़ो। यानी ऐसी कभी मैंने नहीं सोचा था कि किसी मुल्क में भी ऐसे होगा कि सिर्फ उसको एक आदमी को शिकस्त देने के लिए, या एक आदमी को क्योंकि हमने कांटा लगा दिया एक आदमी पे, वो ना वापस आ जाए, उसके लिए हर किस्म का हरबा जिसमें औरतों को इस्तेमाल किया जा रहा है, बच्चों को इस्तेमाल किया जा रहा है। आमिर मुगल हमारे इस्लामाबाद के वो एक कारकुन थे। अब मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये कहा है ना कि जी 9 मई को जो हुआ तो उसकी वजह से सज़ा मिल रही है। नहीं, 9 मई से पहले सज़ा मिल रही थी। 9 मई को तो एक बहाना मारा गया। और मैं फिर से आज कहता हूँ कि जिस वक्त इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हुई, और इसके ऊपर इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, क्योंकि किसी को हक नहीं पहुंचता जज, जूरी और एग्जीक्यूशनर बनने का। आपका एक मौक़िफ़ है, हमारा एक मौक़िफ़ है। हमारा मौक़िफ़ है कि ये पूरा सेटअप था, ये पूरी तैयारी थी, पहले से सब कुछ प्री प्लान हुआ था। जान के मुझे इस तरह पकड़ा गया कि एक रिएक्शन आए, उस रिएक्शन के ऊपर पहले से प्लान बना हुआ था। अगर प्लान ना बना होता तो एकदम 10,000 लोगों को कौन पकड़ सकता है 2 दिनों के अंदर, जबकि पहले से लिस्टें नहीं बनी हुई थी, पहले से तैयारी नहीं थी, पहले से पुलिस को हुक्म नहीं दिया हुआ था कि तुमने इधर इधर जाना है। ये तो पहले प्लान हुआ था सब कुछ। और हम कह के थक गए हैं कि क्यों नहीं इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होती। सबसे पहले तो पुलिस चीफ को पकड़े। क्या था, या IG जो पंजाब था, ये दंदनाता फिर रहा है
اس کو کیوں نہیں پوچھتے کہ کیا ہوا تھا جب اتنی دیر 2 گھنٹوں کے اندر ایک قافلہ آ رہا تھا وہاں سے لبرٹی چوک سے؟ اس کو بھی نہیں پوچھا. اور وہ جو سی سی ٹی وی کیمرہ جو 100% لگے ہوئے ہوں گے وہاں, If you're tired of being exploited, وہ جو سی سی ٹی وی کیمرہ جو 100% لگے ہوئے ہوں گے وہاں کور کمانڈر کے گھر میں, وہ کدھر گئے؟ ان کے اوپر کیوں نہیں کوئی ایویڈنس آئی؟ کیوں نہیں وہ جو عسکری بلڈنگ جلائی گئی ہے وہاں آئی وٹنس ہے, اس نے کہا جو لوگ تھے وہ تحریک انصاف کے تھے ہی نہیں جو جلا رہے تھے, اس کے اوپر کیوں نہیں کوئی انکوائری ہوئی؟ ہمارے اپنے لوگ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ایسے لوگ ہم نے دیکھے جو ہم پوچھتے تھے کہ کس پارٹی, ہماری پارٹی کے نہیں تھے, وہ لگے ہوئے تھے آگے لوگوں کو کرنے کے لیے. جہاز چوک میاں والی کے اندر وہ کوئی ماچس سے تو نہیں ڈال سکتا تھا, وہ جو سیبر وہاں لگا ہوا تھا. میاں والے کے لوگوں کو تو بڑا فخر تھا. کون وہ ہمارے آئی وٹنسز ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یہ 3-4 وہاں لوگ آئے تھے اور وہ بھڑکا رہے تھے اور انہوں نے لیڈ کر رہے تھے لوگوں کو, اور وہ پوچھ رہے تھے تم کون ہو. تو بہرحال ایک تو انویسٹیگیشن انڈیپینڈنٹ ہونی چاہیے. لیکن میں عامر مغل کی بات کروں, یہ تو ہوا 9 مئی کو. 8 مارچ کو اس کے گھر جاتے ہیں, عامر مغل گھر نہیں ہوتا. اس کے 5 بچے ہوتے ہیں, ایک بڑا ہوتا ہے, باقی سارے 16 سال سے چھوٹے 10 سال تک. 5 کو اٹھا کے لے کے جاتے ہیں, 5 بچوں کو اٹھا کے لے کے جاتے ہیں, اس کی بیوی سے بدتمیزی کرتے ہیں, اور پھر عدالت میں وہ جاتا ہے اور عدالت میں وہ بچے پھر چھڑواتا ہے 2 دن کے بعد. تو یہ تو بھی 9 میں نہیں ہوا تھا, تو یہ کیوں ان کو اٹھا لیا؟ اور جو میرے پر 140 FIR کٹ چکی تھی 9 مئی سے پہلے, تو وہ کس وجہ سے کٹی تھی؟ تو یہ جو بنایا جا رہا ہے نا کہ جی 9 مئی کے بعد ہی ہوا ہے, 9 مئی سے پہلے سے پلان تھا. یہ پلان بہت پہلے کا بن چکا تھا کہ عمران خان کے اوپر کاٹا ڈال رہے ہیں, تحریک انصاف نے اب واپس نہیں آنا, اگر واپس آئے گی تو مائنس عمران خان آئے گی. یہ پلان پہلے کا بنا ہوا تھا. مذاکرات میں نے شروع سے ہی کہا تھا ہم تیار بیٹھے ہیں. جنرل باجوہ سے میں نے 2 دفعہ مذاکرات کیے, ٹیم بنائی ہوئی تھی جو ان سے مذاکرات کرتی تھی, صرف یہ کہنے کے لیے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اب ملک کی سب سے بڑی جماعت کو اگر آپ اس کے اوپر کاٹا ڈالتے ہیں تو پھر جمہوریت پہ کاٹا ڈال دیتے ہیں. یہ تو کہیں ہوتا ہی نہیں ہے. تو اس لیے مذاکرات کرتے تھے کہ ہمیں بتائیں کہ آپ کا کیا روڈ میپ ہے. جب یہ جنرل باجوہ گیا اس کے بعد پھر مذاکرات کی پوری کوشش کی, ہمیشہ ہم پیغام پہنچائے, کوئی جواب نہیں آیا, کیونکہ وہاں وہی پالیسی چل رہی تھی, وہی کاٹا ڈالا ہوا تھا. جب کاٹا ڈالا ہوا تو بات کیوں کریں گے کوئی؟ بات میں آج بھی کرنے کے لیے تیار ہوں, اور اس لیے کہ یہ عمران خان کی اب بات نہیں ہے, یہ پاکستان کی بات ہے. ہمارا ملک جس طرف جا رہا ہے, اس ملک میں کوئی امید نہیں رہ جائے گی لوگوں کی. 10 لاکھ پاکستانی پروفیشنلز ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں, پاکستان کے ڈالرز ملک سے باہر انویسٹ ہو رہے ہیں. لوگوں کو پاکستان کے اوپر اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے, امید جا رہی ہے. اور اگر اسی طرح چلتا رہے تو آگے کوئی بھی ہوپ نہیں ہے. تو کوئی تو پلان ہوگا نا. چل مان لیا عمران خان نہیں ہے, PTI ختم کر دی, جس طرح ابھی یہ کراچی کے اندر لوکل گورنمنٹ کا الیکشن کروایا ہے. اب اگر اس کو الیکشن کہتے ہیں تو اس طرح تو سارے ڈکٹیٹرشپس کے اندر ایسے الیکشنز ہوتے رہے جن کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی, کوئی مانتا ہی نہیں ہے ان کو. تو یہ الیکشن کہ تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے ووٹ دیکھیں کتنی, 8 سے 9 لاکھ, پیپلز پارٹی کے 3 لاکھ ووٹ, اتنا بڑا فرق, اور وہ جیت جاتی ہے پیپلز پارٹی. اور جس طرح وہ جیتی ہے پولیس کا استعمال کر کے, تو یہ تو کوئی الیکشن نہیں ہے, اور اس سے تو کوئی ملک کا فیوچر نہیں ہے. کیونکہ الیکشنز تب الیکشن مانے جاتے ہیں جب جس ملک میں رول آف لا ہوتا ہے, جس ملک میں انصاف ہوتا ہے. تاکہ جب انصاف ہوتا ہے وہ پھر صاف اور شفاف الیکشن کرواتا ہے. اس ملک میں عدلیہ ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہے, وہ پھر ملک آزاد ہو جاتا ہے. جمہوریت کا صرف مقصد ہی ایک ہوتا ہے, آزادی دینا. جمہوریت کے اندر اگر لوگ آزاد نہیں ہیں وہ جمہوریت نہیں ہے. اور جمہوریت کے اندر آزاد ادارے ہوتے ہیں, آزاد الیکشن کمیشن ہوتی ہے, آزاد عدلیہ ہوتی ہے, وہ لوگوں کے